اور بھی आगे یہ एक अहमदी भाई आ गए अस्सलाम हैं। वालेकुम। ये कौन से अली वाले भाई भाई हैं? एक गालिब, ये लास्ट आईडी बैठी है बात लूंगा जी अस्सलाम वालेकुम, आवाज़ आ रही है आपको मेरी? जी वालेकुम सलाम। या बड्डी बड्डी भाई जी, जी जी प्यारे भाई आप हाँ अहमदी जी, भाई हैं? जी अहमदी हूँ मैं। जी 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 प्यारे भाई, आपको वेलकम मैं करते हैं। पहली दफ़ा, ये मेरा बिल्कुल पहला एक्सपीरियंस, मैं पहली दफ़ा ज़िंदगी में लाइव पे आया हूँ, क्योंकि आपकी ब्रॉड पे बड़े आप तमीज़ के साथ बात कर रहे थे, आप जमात अहमदिया का नाम भी जो है बड़े एहतराम से ले रहे थे, तो मैंने समझा कि आपके साथ बात करने का कोई फ़ायदा है, क्योंकि आमतौर पर जो दूसरे गैर अहमदी लोग हैं वो तो गालियों पे बदजुबानी पे उतर आते हैं कि उनके साथ तो किसी किस्म की बात की नहीं जा सकती, ना समझा जा सकता है। तो मैं आपको अपना मकसद बता देता हूँ कि आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि मैं किस पर्सपेक्टिव से आपके पास आया हूँ। जी मैं एक मुसलमान लड़का हूँ, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता हूँ, और बचपन से, मतलब कि मेरे मुताबिक तो हम मुसलमान हैं, तो लेकिन हमें माशरे में कहा जाता है कि आप काफिर हैं, ठीक है, कि आपका इस्लाम के साथ कोई तल्लक नहीं। तो जब मैं मैं सोचता हूँ कि जब मैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, जब मैं इसका इतराफ़ कर रहा हूँ तो मैं काफिर क्यों हूँ एज़ अहमदी? जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, इसको समझने के लिए बड्डी भाई आप वाकईतन समझना चाहते हैं ना? जी जी बेशक, क्योंकि मैं अल्लाह, उसके रसूल और उसकी किताब पर ईमान लेके आया हूँ। मेरा जो एंड गोल है वो जन्नत हासिल करना है, वो मुझे अहमदी जन्नत तक लेके जाएं, सुन्नी लेके जाएं, देवबंदी, जो भी हो, मैं सच्चाई जो है ना उसको फॉलो करना चाहता हूँ। ठीक है ठीक है। मैं उम्मीद करूंगा कि जिस मिजाज के साथ आप आए, जिस मिजाज से आपने गुफ्तगू शुरू की, यही मिजाज हम आखिर तक रखने की कोशिश करेंगे। मेरी तरफ से आपको गारंटी है। क्या मैं आपसे मुतमिन हो सकता हूँ? जी इंशाल्लाह, इंशाल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। ठीक है। आपने कोई डॉज नहीं होगा, कोई ट्रिक नहीं होगा, पूरी ईमानदारी के साथ अपना मौकफ सामने आएगा। ठीक है जी ठीक है। मैं एक और बात थोड़ी सी ऐड कर दूं कि मैं कोई आलिम नहीं हूँ, ना ही मेरे पास कोई और मैं भी नहीं, ज्यादा इल्म है, ना मैं अरबी जुबान जानता हूँ, ठीक है। मैं ठीक है, जो मैं अपने इल्म के मुताबिक आपके साथ बात बस कर सकता हूँ। अगर आप गहराइयों में जाएंगे या मिर्जा साहब की जो तहरीर है उनके बारे में अगर मुझसे सवाल करेंगे तो हकीकतन मुझे उसका इतना आइडिया नहीं है, मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकूंगा। हाँ, नहीं, मैं मैं सिर्फ अपना पर्सपेक्टिव आपके सामने रख सकता हूँ। बिल्कुल। देखें, सबसे पहले यह है कि ये तो मुनाजरा तो होने नहीं वाला जी कि जी जिसमें आप मुझे कहें कि भाई ये अच्छा कि आपने बताया, मैं भी कोई आलिम दीन नहीं हूँ, मैं कोई मौलाना मुफ्ती नहीं, ठीक है। अच्छा, नंबर वन। नंबर दो, आपका अदम इल्मी या आपका कम मुताला मिर्जा साहब के हवाले से जी ये नहीं कहेगा, ये नहीं चीज़ सामने आएगी कि मैं आपके इल्म में उस हवाले से इजाफा ना करूं। जी बहुत सी चीज़ों में हो सकता है आप मेरे इल्म में इजाफा करो, हो सकता है मैं आपकी चीज़ों में इल्म में इजाफा कर दूं, ठीक है। ठीक। अच्छा, आप सुना, आपने एक सवाल रखा। जी ये सवाल जन्म लेता है आपके एक ऐसे दावा और ऐसे मौकफ से जी जो आप समझते हैं कि ऐसे ही है जैसे आपने पेश किया। मिसाल के तौर पर जी आपने कहा कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु कहने के बाद जी आपको काफिर कैसे कहा जा सकता है, बेशक। ये आपने कहा। जी इसका मतलब है आप ये मानते हैं कि जो ये कलमा पढ़ ले उसको काफिर नहीं कहा जा सकता। जी ठीक है। अब मैं आपको अगर ये बताऊं कि जमात अहमदिया हमें ये पढ़ने के बावजूद काफिर कहती है, तो फिर आपका मौकफ क्या होगा? मैं उनको गलत कहूंगा, आप मुझे साबित कर दें। ठीक है, जी जबरदस्त। मैं आपको साबित कर दूं? जी जी ठीक है। बशीरुद्दीन महमूद अहमद मियां साहब का नाम सुना आपने? जी बेशक। ठीक है। अनवार खिलाफत किताब का नाम सुना हुआ आपने? नाम तो नहीं सुना, लेकिन आप पोस्ट कर सकते हैं इसे अभी कि नहीं, मुझे खुद देखना होगा। मैं आपको, हाँ, मैं अभी अभी आपको रेफरेंस देता हूँ। जी जी आपने जाना है alislam.org के ऊपर। ठीक है। उसमें बशीरुद्दीन महमूद अहमद मियां साहब जो कि मिर्जा साहब के बेटे थे, मुस्लिम जी मऊद भी उनको कहा जाता है, जी जी ठीक है। और उनको दूसरे वो खलीफा भी हैं जमात के सिलसिला जी के। जी उनकी किताब है अनवार खिलाफत। इनवार खिलाफत मैंने लिख अनवार लिया। खिलाफत, ठीक है, हाँ। उसमें आप पेज नंबर 80 से ऑनवर्ड्स पढ़ें, 84 से 94 तक, ये 10 पेजेस आप पढ़ें। उसमें बशीरुद्दीन महमूद अहमद मियां साहब लिखते हैं कि हमारे लिए ये ज़रूरी है कि हम गैर अहमदियों को मुसलमान ना समझें। ठीक है। उन्होंने लिखा है कि ना तो इनके जनाजे पढ़ेंगे, जी ना अपनी बेटियां इनको देंगे, ठीक है। ठीक है जी, और ना इनके जनाब हाथों के अंदर हम जाएंगे, ठीक है जी, ना इनके पीछे नमाजें पढ़ेंगे। ये सारी चीज़ें उन्होंने कहा। अच्छा, फिर उन्होंने कहा, वहां पर बयान किया कि मिर्जा साहब ने अपने बेटे का जनाजा नहीं पढ़ा था, जो उनका बड़ा बेटा था उसका नाम था फजल अहमद। ठीक है। मिर्जा साहब ने अपने बड़े बेटे फजल अहमद का जनाजा सिर्फ इसलिए नहीं पढ़ा था कि वो मिर्जा साहब पे ईमान नहीं लेके आया था। जी तो इससे पता चला कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु कहने के बाद भी जमात अहमदिया के नजदीक मैं काफिर हूं, मैं निकला हूं। अब मिर्जा साहब का एक और बेटा था, बड़ी भाई, जिनका नाम है बशीर अहमद एमए। आपको पता है किताब है सीरतुल महदी, नाम सुना है? जी जी ये उन्होंने लिखी हुई है, जी ठीक है ना। उनका एक टाइटल है जिसको कहते हैं कमरुल अंबिया। कमरुल अंबिया उनका टाइटल है। जी बशीर अहमद एमए साहब ने जो किताब लिखी, यानी जो रिव्यू लिखा था, वो आर्टिकल छपे थे कलमतुल फसल के नाम से। वो शुरू होते थे पेज नंबर 120 से लेके ऑनवर्ड्स आगे 190 तक, 80-90 तक। उसमें उन्होंने एक बात लिखी है। उन्होंने कहा है गैर अहमदियों को, यानी कि हम जो गैर अहमदी हैं, गैर अहमदियों को मुसलमान समझने का अकीदा खबीस अकीदा है, ये अकीदा ठीक नहीं है। फिर पता है उन्होंने क्या लिखा बड़ी भाई? उन्होंने लिखा है कि जो ईसा अलैहि सलाम को मानता हो मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना मानता हो तो वो मुसलमान और मोमिन नहीं हो सकता। ऐसे ही
जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो मानता हो मगर मसीह मऊद मिर्जा साहब को ना मानता हो, वो मुसलमान और मोमिन हो ही नहीं सकता, बल्कि पक्का ठक्का काफिर है, दार इस्लाम से खारिज है। ये कहा। अब सवाल ये उठता था कि मिर्जा साहब ने फिर मुसलमान लिखा हुआ है, किनको लिखा हुआ है? उसका जवाब देते हुए कहते हैं कि मिर्जा साहब ने मुसलमान उनको सिर्फ इसलिए कहा है कि वो अपने आप को कहते थे तो पहचान के लिए, यानी आइडेंटिटी। जैसे आज आप हमें कहते हैं सरकारी मुसलमान, यानी जमात अहमदिया हमें कहती है और सरकारी मुसलमान, हमें मुसलमान मान नहीं रही होती, वह कह रहे होते हैं सरकारी मुसलमान, जैसे क्योंकि नाम मशहूर हो गया। आपको पता है बड़ी भाई, जो मुस्लिम मऊद है ना, जो दूसरे खलीफा आपके, उनकी एक किताब है आईना सदाकत। उस किताब के अंदर पता है उन्होंने क्या लिखा है? उन्होंने लिखा है कि हर वो शख्स जिस तक मिर्जा साहब का पैगाम पहुंचा और उसने उनको नहीं माना, वो काफिर है, पक्का ठक्का काफिर है, दार इस्लाम से खारिज है। आमिर भाई, आपकी ये बात मेरी बिल्कुल समझ में आ गई है। मैंने किताब का नाम भी लिख लिया है, अनवार खिलाफत, पेज 80 से 90। ये मैं ज़रूर तहकीक करूंगा अल्लाह ताला के फजल से। लेकिन मेरा सवाल आपसे ये था कि आप मुझे काफिर मानते हैं कि नहीं मानते? कि मैं अपना अकीदा आपको बताता हूँ ना, मैं आपसे फिर पूछता हूँ। मेरा अकीदा मैंने कलमा आपके सामने पढ़ दिया, और मेरा अकीदा है कि वही इमाम मेहदी, वही ईसा इब्ने मरियम, जिसका नबी पाक सल्लम ने काफ़ी हदीसों में, सही मुस्लिम में जो मौजूद है, सही बुखारी में मौजूद है कि आखिरी वक्त में ईसा इब्ने मरियम दुनिया पे आएगा, इमाम मेहदी आएगा, इस्लाम का बोलबाला होगा। मैं उसी हज़रत मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानियों को वही ईसा इब्ने मरियम मानता हूँ, वही इमाम मेहदी मानता हूँ आप सल्लम के कहने पे। तो क्या मैं मुसलमान हूँ कि नहीं हूँ? जबरदस्त हो गया। मैंने आपको ये चीज बताई कि एक मसला तो हमारा हल हो गया, हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे ना, ताकि आपको पता चलेगा कि आपके सवाल का जवाब आया कि नहीं आया। वो तब तक नहीं पता चलेगा जब तक हम सवाल के साथ स्टिक नहीं रहेंगे। कि आपका ये मसला हल हो गया कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह कहने के बावजूद मैं गैर अहमदी काफिर हूं। आप ये समझ, आप पता नहीं, चल मैं नहीं समझता, आप नहीं समझते? क्योंकि जो मुझे जो हमारा अकीदा, जिस अकीदा जो मैंने सीखा हुआ है उसके मुताबिक तो ये है कि कुफर का जो फतवा है वो इंडिविजुअल लग सकता है, लेकिन पूरी जमात को एक काफिर या जमात कह देना, या पूरी एक कौम को काफिर कह देना, ये इस्लाम बड़ी में इजाजत नहीं है। जी, गलतफहमी हुई है। मैं अपने आप को पेश कर रहा हूं, मैं पढ़ता हूं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। आप मुझे मुसलमान समझते हैं? बेशक। मैं मिर्जा साहब को नहीं मानता, फिर भी समझते हैं? जब तक आप अल्लाह ताला और अल्लाह के आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी मानते हैं तो मैं, और आप कह रहे हैं कि मैं मुसलमान हूं, तो मैं आपको मुसलमान समझता हूं। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, जमात अहमदिया की रूह से, जमात अहमदिया हर उस इंसान को जो खुद को मुसलमान कहता है उसे मुसलमान समझता है। पक्की बात है? पक्की बात है। अगर कोई मुझे ये सारा कुछ कहने के बाद कहे कि ये गैर मुस्लिम है, तो आप उसको गलत समझते हैं? अगर कोई मुसलमान जो है वो कुफरिया अकीदा रखता है, उस अकीदे को कुफरिया कहा जा सकता है, उसे काफिर का फतवा नहीं दिया जा सकता, मेरी सोच, मेरी इल्म के मुताबिक। यानी मैं मिर्जा साहब के इनकार की वजह से कुफरी अकीदा तो रख सकता हूं मगर काफिर नहीं हूं? बेशक, क्योंकि अगर नबी पाक सल्लम के जो अहकामात हैं उनके मुताबिक अगर ये साबित हो जाता है कि जो मसीह में वो सच्चे थे जिनका आप सल्लम ने जिक्र किया था, और आप उन्हें जुटलाते हैं, तो आपने नबी पाक सल्लम की हदीस का कुफर किया है, तो वो अकीदा कुफरिया है। लेकिन मैं आपको काफिर का ठप्पा नहीं लगा सकता, ये अथॉरिटी मेरे पास नहीं है। ठीक है, यानी जो ठप्पा ये लगाएगा तो वो गैर इस्लामी काम कर रहा है, इस्लाम और कुरान के खिलाफ जा रहा है ना? जी देखे ना, अब साफ साफ कुरान पाक में लिखा है कि शिर्क करने वाला कुफर करता है। अगर बड़ी भाई मैंने क्यों स्टार्ट में मैंने आपको पाबंद किया था कि आप भी ईमानदारी से चलेंगे, मैं भी चलूंगा। जी जी, आप मुझे बताएं कि वो जब आप ये कहते हैं कि ये चीज कुरान के मुताबिक है कि हम किसी पे कुफर का फतवा नहीं लगा सकते, जी, तो फिर जो मुझ पे कुफर का फतवा लगा रहा होगा इस सारी सूरत हाल में जिसमें आप मुझे मुसलमान समझ रहे हो, तो वो कुरान के खिलाफ जा रहा होगा कि नहीं जा रहा होगा? दो टोक बात है। हाँ जी, बिल्कुल ठीक है, ठीक जा रहे ना, ईमानदारी से चलेंगे ना, जा रहे ना वो? जी जी, इसका मतलब है आप ये मान रहे हैं कि बशीरुद्दीन महमूद जो दूसरे खलीफा और मुस्लिम मऊद हैं, जो प्रॉमिस्ड रिफॉर्मर हैं, वो कुरान के खिलाफ गए? देखे ना, मैंने उनकी तहरीर, मैंने आपको पहले बताया, मैंने ये जो आपने किताबों के नाम बताए मैंने इनको नहीं पढ़ा हुआ, मुझे नहीं पता कि उसमें ये लिखा है ये हकीकत भी, क्योंकि आपने यहाँ पे लाइव पे भी वो नहीं ना लगाई, आपने मुझे रेफरेंस दी है। मैं इस चीज को जाके देख सकता हूँ, मैं जब इल्म हासिल कर लूंगा इसके बारे में तो फिर मैं आके ये फिर ऐसे करते हैं। ठीक है, फेयर इनफ। मेरे ख्याल से ईमानदारी का तकाजा ये है कि हम अपनी गुफ्तगू को यहीं ड्रॉप करें। उसकी वजह ये है कि मेरे पास दो ऑप्शन, एक तो ये है कि मैं लैपटॉप खोलूं और मैं आपको अभी पढ़ाऊं। अगर आप मुझे ये कहते हो तो मैं आपके लिए, क्योंकि हमने ये डिसाइड किया था हम पूरी ऑनेस्टी के साथ चलेंगे। अगर आप मुझसे डिमांड करते हो कि आमिर भाई ये आपका राइट है, यानी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपने मुझे रेफरेंस दिया है, आप उठें और आप लैपटॉप से मुझे दिखाएं, तो मैं आपको लैपटॉप से दिखा देता हूं। नहीं, ये आपकी जिम्मेदारी नहीं है, ये मेरी जिम्मेदारी है कि आप मुझे रेफरेंस दिए। जुनैद भाई अगर यहाँ मौजूद हैं तो वो आपको वो पढ़ के सुना सकते हैं अगर आप चाहें ना। नहीं देखे ना, मैं मसला नहीं अल इस्लाम पे जाके मैं खुद जो है उसकी तहकीक कर सकता हूँ। राइडर भाई वो पढ़ने से ये होगा कि बजाय उसके कि स्कैन अगर लग जाए वो खुद पढ़े, मगर वो कह रहे हैं कि उनको टाइम चाहिए। ठीक है, वो रिजवी भाई भी लगा सकते हैं, सामने लगा। और मैं उनका मौकफ भी देखे ना, मैं जमात अहमदिया का मौकफ भी उनसे हासिल कर लूंगा कि ये क्यों उन्होंने ऐसा लिखा है, समझ रहे हैं? मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं फिलहाल अगर आप पढ़ा भी देंगे तो उसका कोई खास फायदा नहीं होगा। ठीक है, मैं समझ गया। बड़ी भाई फिर ऐसे करते हैं, हम ना टाइम बचाते हैं, क्योंकि जैसे मैं आपसे कहूंगा ना कि ऐसा है तो फिर आप कहेंगे अभी तक मैंने पढ़ा नहीं, तो आप कह रहे हैं तो पता नहीं वो है कि नहीं। तो बेहतर ये कि फिर आप मेरे बारे में बदगुमान हो जाए, ठीक है, मिसअंडरस्टैंडिंग हो, तो बेहतर ये है कि आप टेक योर टाइम। आप पहले जो मैंने आपको रेफरेंसेस दिए हैं उनको आपने जाके गो थ्रू करना है। जब आप उनको पढ़ के जमात का ऑफिशियल मौकफ लेके आएंगे तो हमारा नेक्स्ट सवाल आपसे पता क्या होगा कि क्या अब आप इस चीज पर अभी भी एग्री करते हो कि कोई शख्स अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू
ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु पढ़े और मिर्जा साहब को ना मानता हो, तब भी क्या आप उसको मुसलमान मानते हैं? जब आप इस मसले को हल कर देंगे तो इसी सवाल के जवाब में बड़ी भाई आपके सवाल का जवाब छुपा हुआ है कि जब नहीं, जमात अहमदिया नहीं मानती। वो तो आपकी बात मैं समझ गया हूँ, ठीक हो गया। लेकिन मेरा सवाल आपसे ये था कि आप मुझे मुसलमान समझते हैं कि नहीं? मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात यह है, क्यों छुपा हुआ था, मैं पूरी ईमानदारी के साथ अब आपको जवाब देने लगा। जी। सबसे पहले आपने एक चीज समझनी है, ये भी स्कैन सामने लगा आईना सदाकत का, इसका स्क्रीनशॉट ले लें। ये डोंट मिस आउट को हटा, थोड़ा साइड पे हटा दें, भाई को स्क्रीनशॉट लेने दें। मॉडरेटर काइंडली अगर आप ये इसको डोंट मिस आउट को हटा सकते हैं थोड़ी देर के लिए, ताकि उसकी स्क्रीन से आगे पीछे हो जाए। अच्छा बड़ी भाई, मैं आपको पूरी ईमानदारी के साथ आपकी बात का जवाब देने लगा हूँ। वो जवाब ये है, जब ये उसूल ही बुनियादी तौर पर खिलाफ निकला कि सिर्फ अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु कहने वाले को मुसलमान समझा जाएगा और उसके अकायद, उसके अमाल, उसके जो इंतबाकात हैं, जो उसकी इम्प्लीफिकेशंस हैं, उनके ऊपर गौर नहीं किया जाएगा और सिर्फ उसको इसी बुनियाद पर मुसलमान कहा जाएगा, ये बात ही उसूली तौर पर ठीक नहीं है। तो ज़ाहिर बात है, आपका सिर्फ अपने आप को कलमा पढ़कर मिर्जा साहब के साथ अपने अकायद मुंसलिक कर हमारे सामने पेश होना, यकीनी तौर पर बड़ी भाई मैं आपको मुसलमान नहीं समझता। ये तो यकीनी बात है, मैं नहीं समझता आपको मुसलमान। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, आप मुसलमान नहीं समझते, इसके बावजूद कि मैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु पढ़ के मैं जन्नत में दाखिल हो सकता हूँ कि नहीं हो सकता? बिल्कुल मैं आपको बताने लगा हूँ। बिल्कुल, ये देखा ना, ये फर्क है। जैसे आपने कहा ना, यानी मेरे बेशक ये पढ़ने, बिल्कुल जैसे मेरे बेशक पढ़ने की वजह से आप मुझे नहीं समझते। नहीं, मेरे समझने का देखे ना आमिर भाई, आपके समझने से मेरे समझने से कोई फर्क नहीं पड़ता। फैसला इस चीज का अल्लाह ताला फर्क नहीं पड़ता बड़ी भाई। अगर आप कुरान और हदीस से ये साबित कर दें कि मैं ये कलमा पढ़ने के बावजूद जहन्नमी हूँ, तो फिर तो मुझे डरने की जरूरत है, फिर तो मुझे ये अपना जो अकीदा है वो इसी वक्त तरह करने की जरूरत है, क्योंकि मेरा तो एंड गोल है जन्नत हासिल करना, और जन्नत अगर मुझे हासिल नहीं होगी तो मैं जो मर्जी पढ़ता रहूं। जी, मैं आपको एक चीज बता देता हूँ। अगर मेरा मौकफ और आपका मौकफ को अहमियत नहीं रखता ना, तो फिर आपको मुझसे सवाल पूछना अहमियत इसलिए नहीं रखता कि ये सवाल तो मेरे से बनते नहीं जब मेरे इख्तियार में एक चीज नहीं है। आप फर्क समझ रहे हैं? मैंने जो आपको कहा वो इस बुनियाद पर कहा, आपको काश आप समझते कि मैंने क्यों आपके सवाल के जवाब में आपसे टेबल टर्न करने के लिए सवाल पूछा, ताकि आपको पता चले कि आपका जो अकीदा है वो आपकी कम इल्मी पर या आपकी अपनी सोच के ऊपर डिपेंडेंट है, रादर देन के जमात का लिटरेचर क्या कहता है। अब आपको जाके जमात का लिटरेचर पढ़ना है तो आपको पता चलेगा कि आमिर हक जो बात कर रहा है वही आपकी जमात करती है। उलाइका हुमुल काफिरून, हक्का की टर्म इस्तेमाल की गई है हमारे बारे में कि पक्के ठक्के काफिर तो गैर अहमदी हैं, ये टर्म हमारे लिए इस्तेमाल की गई है। अच्छा, नंबर 1। नंबर 2, हमें ये कहा गया है कि हम उसी तरह इनकार करते हैं जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार किया जाता है। तो ये हमारे बारे में बड़ा मौक़िफ़ जमात का क्लियर है। हमारा जनाजा पढ़ना, हमारे साथ जो है वो हमारी निकाह के से दूर रहना, बल्कि बशीरुद्दीन महमूद अहमद मियां साहब ने रखा हुआ है कि ये काम करो ताकि इनमें और हमें फ़र्क पैदा हो। मिर्ज़ा साहब ने लिखा है इनका इस्लाम और है, हमारा इस्लाम और। अल फजल में छपा 1904 और 5 के अंदर मिर्ज़ा साहब एक रिसाला शाया कर रहे थे जिसका नाम था रिव्यू ऑफ रिलीजन। तो उन्होंने कहा कि मिर्ज़ा साहब आपका नाम हटा के, मिर्ज़ा साहब कहते हैं मुझे छोड़ के मुर्दा इस्लाम पेश करोगे, मेरे बगैर तो इस्लाम ही मुर्दा हो जाता है। अच्छा, फिर उन्होंने कहा कि उनका इस्लाम और है, हमारा और, उनकी तौहीद और है, हमारी और, उनकी नमाज और है, हमारी नमाज और, उनकी ज़कात और है, हमारी ज़कात और। अलगर्द उन्होंने कहा और तफसील से बयान किया कि उनका इस्लाम और है, हमारा और। बड़ी भाई आप तवज्जो करनी है, मैं कंक्लूजन की तरफ जा रहा हूँ, क्योंकि अब हमारा होमवर्क है, मेरा भी और आपका भी, कि हम उन रेफरेंसेस को एक बार काउंटर वेरीफाई करेंगे, रिव्यू करेंगे और जमात का आप ऑफिशियल फीडबैक लेके आएंगे ताकि हम अपनी बात को यहाँ से रिज्यूम कर सकें। वो क्या है बड़ी भाई, तवज्जो चाहता हूँ। आपने कहा मेरा मौक़िफ़ क्या है, आपने पूछा आप क्या कहते हैं। मैंने आपको 2 टोक बताया। जमात अहमदिया का आप फ़र्द होने के एतबार से मैं अपना मौक़िफ़ आपके सामने रख रहा हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का मुद्दई, उनको मानने वाला, नबूवत के नए सिलसिले को जारी करने वाला, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बकौल वो दायरा इस्लाम से खारिज है। यही वजह है। हाँ जी, बिल्कुल, ये क्लियर बात है। जी जी जी, ये मेरा, लेकिन अब मसला आमिर भाई यहाँ पे ये पैदा होता है कि जो मेन, आपकी बात खत्म होगी? जी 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 प्लीज। हाँ जी, मेन इशू ही हमारा यहाँ पे आके बनता है कि गैर अहमदी जो है वो कहते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आ सकता। मैं सही बात समझ गया? नहीं, गलत समझे आप। कैसे? मेरा आपने दोबारा सुना है जी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत और रिसालत का सिलसिला मुनक़ता हो गया। ठीक है। अब आपके बाद किसी किस्म का कोई मुद्दई नबूवत, किसी किस्म का कोई नया सिलसिला जारी नहीं हो सकता। कोई नई शरीयत नहीं आ सकती, जैसे मैं समझा। ना नई शरीयत आ सकती है, ना कोई नया नबी आ सकता है, ना कोई नया सिलसिला नबूवत का जारी हो सकता है। बेशक बेशक, यहाँ ठीक है, मैं समझ गया आपकी बात। लेकिन अब सवाल पैदा होता है कि हमारा जो डिफरेंस है मेन आपसे, हम कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी नबी आ सकते हैं, और हजरत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी जो थे वो अल्लाह के नबी थे। यही बात हम मानते हैं आपके मुताबिक? मुझे तो ये लगता है कि हाँ जी, बेशक ऐसे ही मानते हैं। लेकिन मसला ये है कि आप मुझे तो कह रहे हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, नबूवत का हर किस्म का सिलसिला शरीयत का खत्म हो चुका है, लेकिन हजरत ईसा फिर वापस आ रहे हैं। फिर मैं जरा थोड़ा सा डबल माइंडेड हो जाता हूँ कि जब नबूवत खत्म हो गई है, हजरत ईसा नबी हैं, वो वापस क्यों आ रहे हैं? ठीक है, आपने सूरह आले इमरान की आयत नंबर 81 पढ़ी है? 81
پڑھی ہوگی لیکن اب مجھے یہ نہیں پتا کہ اس میں کیا میں لکھا آسان کر دیتا ہوں. جی جی اس میں میثاق النبیین لیا گیا تھا, نبیوں سے ایک اوتھ لیا گیا تھا. جی وہ اوتھ یہ تھا کہ اگر تم ایسے رسول کے زمانے میں آؤ کہ جی جو مصدق ہو تو تم لتؤمنن بہ ولا تنصرنہ, تو تم اس پر ایمان لے کے آؤ گے, اس کی نصرت کرو گے. ٹھیک یہ میثاق لینے کے پیچھے ایک حکمت تھی. جی اللہ کبھی ایسا میثاق نہیں لیتے جو عملی طور پر پورا نہ ہونا ہو. جی ٹھیک ہے. اچھا, اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ لیا ان انبیاء سے کہ اگر آپ کے زمانے میں ایک رسول مصدق آئے جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور یہ متفقہ ہے کہ جن رسول کے بارے میں بات ہوئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, تو آپ کو یہ کہا گیا کہ ان پر ایمان لے کے آئیں گے جو انبیاء کے زمانے میں وہ آ جائیں گے اور ان کی نصرت کریں گے. میری نظر میں, اب آپ نے چونکہ مجھ سے پوچھا, میری نظر میں عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام جب سیکنڈ کمنگ میں واپس آئیں گے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد, جب قرب قیامت میں, تو آپ کے پاس نہ نبوت ہوگی نہ آپ کے پاس رسالت ہوگی. آپ نبی اور رسول تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی ہیں, مگر نبوت اور رسالت آپ کے پاس نہیں ہوگی, کیونکہ نبوت اور رسالت منقطع ہو چکی ہوئی ہے. لہذا ہوگا کیا, جو شریعت, جو دین, جو نظام ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا, آپ اس کے پیرو بن کے آئیں گے, کیونکہ آل عمران کی آیت 81 میں جو لکھا ہے لتؤمنن بہ ولا تنصرنہ, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت اور آپ کی خدمت میں آئیں گے. یہ ہمارا موقف ہے, اب مان لیں. لیکن اس کی کوئی ریفرنس آپ کے پاس ہے حدیث میں سے یا قرآن میں سے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو نبی بنا کے اس پہ شریعت نازل کر کے اسے دوبارہ کسی نبی کا تئی بنا کے بیچ سکتا ہے دنیا پہ, اسے شریعت اور نبوت کا جو اس نے اعزاز اسے دیا ہوا ہے وہ اس سے واپس لے کے تو اسے کسی اور نبی کے تحت ماتحت بنا کے دنیا میں بیچ سکتا ہے دوبارہ؟ جی جی, میں نے اسی لیے تو آیت 81 پڑھی تھی, کاش آپ پڑھتے. نہیں, وہ اس آیت میں تو کہیں پہ بھی نہیں لکھا ہوا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ایک بنائے ہوئے نبی سے نبوت واپس لے لیتا ہے, اسے کسی دوسرے نبی کے ماتحت کر دیتا ہے. اچھا, مجھے سمجھ بالکل بھی نہیں آ رہی. زبردست, میں بتاتا ہوں آپ کو. اب مجھے یہ بتائیں, جب ایک نبی اپنی نبوت لے کے آئے گا تو اپنے سے پہلے نبی کی اطاعت یا نصرت کرے گا؟ وہ جو نیا نبی آئے گا وہ پرانے نبی کی ہاں جی اطاعت کرے گا. جو نیا نبی آتا ہے وہ پرانے نبی کی اطاعت کرتا ہے. اطاعت سے مراد مطلب کہ یہ ہے کہ اس چیز کو اگر اس کے پاس نہیں, میں سوال دوبارہ سنیں جی, غور کرنا آپ نے, جلد بازی نہیں, ریلیکس ہو کے, پوری ایمانداری سے ریلیکس. اگر ایک نبی جو اپنی نبوت اور اپنی شریعت لے کے آئے گا وہ اپنے ماقبل نبی کی اطاعت کرے گا؟ جیسے مطلب کہ حضرت موسیٰ کی حضرت ہارون نے کی تھی. حضرت موسیٰ نہیں, دوبارہ سوال میں بتانے لگا, دوبارہ غور سے سنیں. نہیں, آپ پوچھنا کیا چاہ رہے ہیں نا, تھوڑا اور ذرا پوچھنا اس لیے چاہ رہا ہوں کہ آپ نے جو سوال رکھا نا کہ یہ یہاں کہاں سے 81 میں کہاں سے نکل رہا ہے جی کہ جی نبی تو رہا مگر نبوت نہیں رہی, جی شریعت نہیں رہی, تو یہ تو بڑی زیادتی ہو جائے گی کہ اس سے نبوت اور شریعت لے لی جائے, نبی تو رہے وہ مگر نبوت, یہ کہاں سے نکلا؟ اب آپ سے میں سوال پوچھنے لگا ہوں, آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں؟ یہ بیسیکلی آیت نمبر 81 کا مفہوم میں آپ کو سمجھانے لگا ہوں ایک مثال کے تھرو. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی نبی اپنی نبوت اور اپنی رسالت کے ساتھ آئے, اپنی شریعت کے ساتھ آئے, اپنے فل ایج سٹیٹس کے ساتھ آئے, تو کیا وہ اپنے سے پہلے نبی کی اطاعت اور اتباع کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے کہ وہ جو نبی کی سچی, جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو شریعت نازل ہوئی تھی, بے شک وہ جو نیا نبی ہوگا وہ بھی اس کی اطاعت کرے گا اس شریعت کی. اگر اس میں کوئی چینجنگ آئے گی تو وہ پھر لوگوں کو بتائے گا اور وہ چینج ہو جائے گی وہ چیز. زبردست. یعنی جو آپ کی بات سے نکلا وہ یہ نکلا کہ تشریعی نبی بھی اپنے ماقبل شریعت کا متبع ہوتا ہے اور اپنے ماقبل نبی کی اتباع کرتا ہے, یہ کہہ رہے ہیں؟ جی, یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے متبع تھے. مطلب آپ مجھے نا سوال اس طریقے سے کر رہے ہیں کہ مجھے اس کی صحیح سمجھ نہیں آ رہی, جو سیدھی بات ہے نا. لیکن جو میں اپنی عقل کے مطابق جو مجھے سمجھ آئی ہے وہ آپ یہ یہ غلطی ہوئی. اس کا مطلب, اس کا جواب پتہ کیا ہونا چاہیے تھا؟ جی, یہ جو جواب, اس کا مطلب ہے جو جواب آپ نے دیا وہ جواب غلط ہے, اس لیے وہ ایک مثال بھی ٹک نہیں پایا. یہ ہے مسئلہ. واپس چلتے ہیں, میں آپ کو لے کے چلتا ہوں. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جو نبی اپنی نبوت اور اپنی رسالت کے ساتھ آتا ہے نا, وہ اپنے ماقبل نبی کا متبع نہیں ہو سکتا. یہ قرآن نے کہا ہے. تو پھر حضرت عیسیٰ کیسے متبع ہوں گے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے؟ ایگزیکٹلی میرا جواب آنے لگا ہے, کیونکہ ان سے نبوت اور رسالت لے لی جائے گی. نبی دیکھیں نا, یہ آپ بات کر رہے ہیں, مجھے آپ کی بات یہاں تک سمجھ بھی آ گئی ہے, لیکن آپ نے نہ ہی اس کی ریفرنس حدیث سے دی ہے نہ ہی آپ نے قرآن سے دی ہے. آپ نے خود میں نے آیت سورہ آل عمران کی آیت نمبر 81 سے آپ کو بتایا, لتؤمنن بہ ولا تنصرنہ. جی, اس کا ترجمہ بتایا آپ کو کہ جب اے انبیاء, میں تم سے میثاق لیا کہ یہ آیت لگی ہے, وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَا تَنصُرُنَّهُ قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب اللہ نے نبیوں سے وعدہ پکڑا کہ جب تمہارے پاس کتاب اور حکمت آ جائے, پھر اس کے بعد ایک ایسا رسول آئے جو تصدیق کرے تمہاری کتابوں کی, تمہاری شریعت کی تصدیق کرے, تو تم اس کو پالو زمانے کو, تو کیا کرو گے؟ لتؤمنن بہ, تو ضرور اس کے ساتھ ایمان لے کے آنا, ولا تنصرنہ, اور اس کی نصرت کرنا. کیا مطلب؟ ہاں جی, اب میں سمجھ گیا ہوں, اب مجھے یہ بات سمجھ آ گئی ہے, لیکن وہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے
کہ اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت تھی کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے لیے پرانے نبی کو بھیجتی جو کہ فوت شدہ ہے، بجائے اس کے کہ کوئی نیا نبی پیدا کر دیا جاتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہی. ہاں، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ایک ایسے نبی کو کیسے بھیج سکتے جو فوت شدہ ہے، تو آپ نے اس کا مطلب ہے فیصلہ پہلے سنا دیا. یعنی آپ نے پہلے کہا کہ میں پہلے کہوں گا فوت شدہ اور پھر آٹومیٹکلی آ گیا فوت شدہ. کیسے سکتا ہے؟ یہی تو جی. غلط فہمی ہے. اب کیسے سنیں غلط غور سے، فہمی ہے؟ میں بتاتا ہوں. جی ہم کیا کریں گے، ہم واپس چلتے ہیں کہ آپ کا پہلا مسئلہ حل ہو گیا کہ نہیں ہو گیا. اب آپ کو سمجھ آ گئی. اچھا، اس پر میں ایک حوالہ میں مرزا صاحب کا بھی عنایت فرما سکتا ہوں. ٹھیک ہے بڑی بھائی، وہ یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے یہ بات مانی ہوئی ہے کہ نبی بعض اوقات صرف اعزازی نام ہوتا ہے، اس کے ساتھ نہ نبوت ہوتی ہے نہ رسالت ہوتی ہے. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو صحیح مسلم کی روایت کے مطابق جو نبی اللہ کہہ کر پکارا گیا ہے نا، وہ اسی بنیاد پر گیا ہے کہ آپ رسولاً الی بنی اسرائیل اور نبی اللہ تھے. جی اب اللہ جب کسی کو نبی اور رسول کا سٹیٹس دیتا ہے نا، تو نبی اور رسول کا سٹیٹس اس سے لیتا نہیں ہے. یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ نبوت اور رسالت کا وہ اختیار جو شریعت کا نتیجہ بنتا ہے وہ آپ سے لے لے. یہ ہو سکتا ہے. اس کی وجہ ہے سورہ آل عمران کے آیت نمبر 81. یعنی جب تک عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے موجود ہیں تو آپ اپنی شریعت کے تابع ہیں، مگر جیسے ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی کمنگ ہوگی تو آپ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں آئیں گے، کیونکہ یہی قرآن کا حکم ہے، آپ سے وعدہ لیا گیا. اب ایسا کیسے ہو سکتا ہے آپ وعدہ خلافی کر جائیں؟ ٹھیک ہے، یہ چیز ہے. اب آپ کا یہ کہنا، اب اگلے سوال تو یہ مسئلہ حل ہو گیا. اب آپ کا یہ کہنا جو آپ نے آگے بڑھ کر کہا کہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی اتباع یا خدمت کے لیے ایک فوت شدہ، تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ ہمارا ڈسکس ابھی ہو ہی نہیں رہا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فوت ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے. ابھی یہ چیز نہیں ڈسکس ہو رہی. ابھی یہ چیز ڈسکس ہو رہی ہے کہ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انبیاء کے آنے سے ختم نبوت کا کوئی رد ہو جاتا ہے؟ کیونکہ آپ نے یہ کہا کہ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں تو اس سے پہلے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ بعد میں لاتے ہیں تو اس سے نبوت ٹوٹ جائے گی. یہ بات غلط ہے، اس لیے کہ اگر اس بنیاد پر نبوت ٹوٹتی ہوتی تو پھر نیا سلسلہ جاری کرنے والے بھی ختم نبوت کے منافی ہیں. مرزا صاحب نے یہی بات لکھی مڈ میں جا کے. مرزا صاحب نے یہ کہا بڑی بھائی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا، رسالت کا اور وحی کا دروازہ بند کر دیا گیا. اس کے بعد جو اس دروازے کو کھولے گا وہ ختم نبوت کے منافی ہوگا. حمامۃ البشرا کے صفحہ 200 کے اوپر یہ بات لکھی. اس کا ٹرانسلیشن بھی آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں حمامۃ البشرا میں. تو اس کے بعد انہوں نے کہا ختم بہ النبیون، ان سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی ختم ہو گئے. تو جب یہ سلسلہ منقطع ہو گیا تو جو نیا سلسلہ جاری کرے گا وہ بھی تو ختم نبوت کا منافی ہوگا. اس وقت کیوں نہیں ہمیں یاد آتا؟ یعنی اگر پرانے نبی، مان لیں ایک منٹ کے لیے فوش جو آپ نے ورڈ یوز کیا، تو جو نیا نبی آئے گا اس سے بھی تو ختم نبوت ٹوٹنی چاہیے، اس سے کیوں نہیں ٹوٹتی؟ یہ وجہ ہے. اس سے پتہ چلا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ختم نبوت کی مہر ہے وہ بیسیکلی ما قبل انبیاء کی تصدیق کے ساتھ ان کے اختتام کی طرف اشارہ کرتی ہے، نہ کہ نئے سلسلے کے اجرا کا. جی بے شک. جی بھائی. مائنڈ نہ کریں تو ایک بات ایڈ کر سکتا ہوں. خاتم النبیین کا جو ترجمہ آپ نے کیا ہے، جو قرآن پاک میں جو آیت آئی ہوئی ہے سورۃ الاحزاب میں، جس کے اوپر مین ایشوز ہے احمدیز کا اور غیر احمدیوں کا، کہ خاتم النبیین کا مطلب کیا ہے؟ کہ نبیوں کی مہر، کہ جو قبل جو رسول گزر چکے ہیں، نبی پیغمبر گزر چکے ہیں، ان کی تصدیق کرنے والا، ان کی مہر. اس کے دو ترجمے ہوتے ہیں بڑی بھائی، آپ کو ایک چیز سمجھنی ہے. دو ترجمے بھی اس لیے میں کہہ رہا ہوں تاکہ اس کو ہم مزید طریقے سے سمجھ سکیں. مرزا صاحب نے تو جو اس کے دو ترجمے ابتدائی طور پر کیے ہیں، ان دونوں کا مطلب نبیوں کا ختم کرنے والا، نبیوں کا آخری. مثال کے طور پر مرزا صاحب نے یہ بات لکھی، بڑی بھائی مرزا صاحب بیان فرماتے ہیں کہ وہ خاتم الاولاد تھے، اور انہوں نے کہا خاتم الاولاد میں اس سینس میں تھا کہ اپنے گھر میں آخری بیٹا تھا، میرے بعد کوئی بیٹا نہیں ہوا، میرے بعد کوئی اولاد نہیں ہوئی میرے والدین کے ہاں. مرزا صاحب نے اپنی کتاب میں یہ لکھا. تو خاتم الاولاد کا مطلب ہوا آخری اولاد، اس کے بعد کوئی اولاد نہیں ہوئی. تو خاتم النبیین کا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کے بعد نبوت جاری ہو گئی اور مہر لگ کے نبی آ سکتے ہیں؟ تو یہ یہاں پہ تو ایک کنٹراڈکشن یہ آ جاتی ہے کہ یہ حدیثوں میں موجود ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خاتم الاولیاء کا لقب دیا تھا. تو اس سے کیا ہم یہ مراد لیں کہ حضرت علی جو تھے وہ اللہ کے آخری ولی تھے؟ اچھا، یہ سب سے پہلے یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ مرزا صاحب نے جو خاتم النبیین کا مطلب لیا ہے کہ آپ اس سے ایگری کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے؟ کہ آخری والا، جی، ختم کرنے والا نبیوں کا اور آخری نبی. نہیں، مرزا صاحب کی تو پتہ نہیں، لیکن جو قرآن پاک میں خاتم النبیین کہا گیا ہے وہ تو آپ کے علماء بھی اس کا ترجمہ جو ہے وہ مہر کا کرتے ہیں. بڑی بھائی علماء سے زیادہ مرزا صاحب کا درجہ ہونا چاہیے آپ کی نظر میں. ہے، بے شک ہے، وہ تو آپ کی نظر میں بھی ہے. نہیں، آپ ہونا چاہیے نا. جی ہاں، تو فرق سمجھ. دیکھیں بڑی بھائی، ہم نے کوشش کرنی ایمانداری کے ساتھ. میں ایک منٹ کے لیے مان لیں میں تمام علماء کو ریجیکٹ کر دوں، میرے ایمان پہ کوئی فرق نہیں پڑ سکتا. آپ اگر مرزا صاحب کو ریجیکٹ کریں گے آپ کے ایمان پہ فرق پڑے گا. جی. تو ایمانداری کا تقاضا یہ ہے کہ ہم دو کشتیوں کے مسافر نہیں ہوں گے. مرزا صاحب نے جو ٹرانسلیشن کی ہے نبیوں کا ختم کرنے والا، آپ اس سے ایگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں؟ یہ کہاں پہ انہوں نے کی ہوئی ہے، ذرا حوالہ دیجیے گا. جی حوالہ لگائیں. جی ڈار بھائی ذرا حوالہ لگائیں. یہ دیکھیں جی 3 کا 431 ازالہ اوہام کا. بڑی بھائی جی میں جی اسکرین شاٹ لے لیں. ختم کرنے والا نبیوں کا، اور آیت وہی ما کان محمد ابا. حمامۃ البشرا کا حوالہ پڑھے ڈار بھائی، حمامۃ البشرا کا بھی حوالہ لگا دیں، وہ بھی لگا دیں. دوسرا بھی اسکرین شاٹ لے لیں. اس میں بھی ہے، کتاب البریہ میں بھی ہے، وہ بڑا زبردست ہے.
یہ عامر بھائی جو آپ نے یہ ابھی لگایا ہوا تھا اسکرین شاٹ، تو یہ اس کا تو سیاق و سباق بھی پڑھنا لازمی ہوگا نا. مجھے تو نہیں پتا، کیا پتا کہ یہ غیر احمدیوں کے وہ جو الزام لگائے جا رہے تھے ان کی مثال کے طور پہ یہ مطلب کہ لکھا ہوتا ہے. آپ کو یہ آپ جو بھی حوالہ آپ اسکرین شاٹ لیں گے نا، آپ کو یہ مکمل حق حاصل ہے، آپ کے رائٹ ریزرو ہیں یہ، کہ آپ اس کو پہلے ابھی بالکل اس پہ یقین نہ کریں. آپ جائیں سیاق پڑھیں تسلی سے، آپ اس کا جواب بھی نہ دیں، ہم اس کو اسکپ کر دیں گے اس پارٹ کو، ٹھیک ہے؟ آپ بالکل بے فکر ہو جاؤ. جب میں نے آپ سے بات ایمانداری کے اصول پر شروع کی ہے نا، تو آپ بالکل بے خوف ہو جاؤ. یہ دیکھیں جی، آپ کے سامنے ہے محمد البشرا والیوم 7 پیج 200 ہے محمد البشرا کا جو میں کوٹ کر رہا تھا. اس میں دیکھیں یہی آیت ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے، یہاں پر لکھا ہوا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خاتم النبیین کی تفسیر کی لا نبی بعدی، جس کا مطلب ہے کہ آپ خاتم الانبیاء ہیں بغیر استثناء، وداؤٹ اینی ایکسیپشن. پھر آخر میں لکھا ہوا ہے، آخری لائن اگر آپ دیکھیں گے اسی بلاک کی جہاں پر ایرو لگا ہوا ہے، وَكَيْفَ يَجِيءُ نَبِيٌّ بَعْدَ رَسُولِنَا صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی رسول آ بھی کیسے سکتا ہے. وَقَدْ انْقَطَعَ الْوَحْيُ بَعْدَ وَفَاتِهِ، کہ آپ کی وفات کے بعد وحی تو منقطع ہو چکی ہے. وَخَتَمَ اللَّهُ بِهِ النَّبِيِّينَ، یہ ترجمہ خاتم النبیین کا، ختم اللہ بہ النبیین، کہ آپ کے بعد نبی اللہ نے ختم کر دیے ہیں، نبی ختم ہو گئے. یہ ترجمہ عربی کے اندر مرزا صاحب نے تفسیر بھی اس کی وضاحت بھی کی. اس کا بھی اسکرین شاٹ پلیز بڑی بھائی لے لیجیے. جی لے لیا میں نے. جزاک اللہ. تو بڑی بھائی میں یہ سمجھتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جن معنی کے اندر، جن بنیاد کے اندر خاتم النبیین کہا گیا ہے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے وہ مہر نہیں ٹوٹتی. ہاں جی بے شک، یہ تو ہم بھی اس چیز کی تائید کرتے ہیں. جی، تو عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے وہ مہر نہیں ٹوٹے گی. البتہ عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کوئی نیا شخص آئے یا کوئی نیا دعویٰ کرے، اس سے مہر ٹوٹ جائے گی. یہ مسئلہ ہے میرا. اب بات جو ہے نا مطلب کہ پوائنٹ یہاں پہ کلیئر ہونا چاہیے کہ یہ کیا ایشو ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خاتم نبوت کی مہر ہے وہ حضرت عیسیٰ کے آنے سے نہیں ٹوٹ رہی، لیکن اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہی اگر وہ نبی پیدا عیسیٰ ابن مریم پیدا ہو جائے تو اس سے کیوں ٹوٹ رہی ہے؟ یہ کیوں ہے؟ اس کی وجہ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کی امت میں عیسیٰ ابن مریم پیدا نہیں ہوں گے. عیسیٰ ابن مریم جو پیش گوئی میں ہیں اور قرآن میں ہیں وہ رسولاً الی بنی اسرائیل ہے. پہلی بات یہ فرق ہے. لہذا آپ کی امت کے اندر عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہو ہی نہیں سکتے. وہ پہلے نبی ہیں، پہلے ہو کے گزرے ہیں، نمبر 1. دوسری اس لیے اچھا پھر آپ نے یہ کہا کہ وہ ٹوٹے گی کیسے، ان کے سے نہیں ٹوٹے گی، اس سے کیسے ٹوٹے گی؟ اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 81 میں جو میثاق النبیین کیا گیا ہے، اس اعتبار سے صرف عیسیٰ ابن مریم نہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تمام انبیاء واپس آ جائیں نا تو وہ نہیں ٹوٹے گی. کیونکہ یہ مجھے پلیز یہ جو بات آپ نے ابھی دہرائی ہے کہ اگر تمام انبیاء بھی واپس آ جائیں تو نہیں ٹوٹے گی، اس کا کیا حوالہ ہے؟ یہ کہاں سے آپ بات کر رہے ہیں؟ جی اس کا حوالہ ہے عہد میثاق، جو میثاق النبیین آل عمران کی آیت نمبر 81 ہے. وہ جی ہاں سوری مجھے لگ گیا پتہ، آپ نے پہلے بھی سمجھایا تھا اس کا. لیکن اس آیت سے تو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ اگر رسول آئیں گے، لیکن وہاں سے تو یہ بالکل واضح نہیں ہو رہا کہ پرانے رسول بھی آئیں تو آپ نے ان کی اطاعت کرنی ہے، کیونکہ پرانا جو رسول فوت ہو چکا ہے، جو شخص فوت ہو چکا ہے، اب اللہ تعالیٰ اسے ان نیچرلی جو اللہ تعالیٰ کے قوانین ہیں اس کے علاوہ تو اب مردہ شدہ نبیوں کو بھیجنا تو نہیں شروع کر دے گا؟ کیسے بھی ہو سکتا ہے؟ جی بڑی بھائی اچھا سوال ہے. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جو نبی مردہ ہیں یا فوت ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، یقینی طور پر ہم کہتے ہیں جو فوت ہو چکے ہیں وہ تو واپس نہیں آئیں گے. مگر عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ ابھی ہم طے نہیں کر پائے، آپ کا عقیدہ ہے کہ وہ فوت ہو گئے ہیں، ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ حیات ہیں، لہٰذا ان کے واپس آنے. مثال کے طور پہ جو نبی فوت ہو گئے ہیں وہ تو واپس نہیں آ سکتے، یہی کہہ رہے ہیں نا؟ جی یہی میں کہتا ہوں، جو فوت ہو گئے ہیں وہ تو واپس نہیں آ سکتے. ہاں جی، تو حضرت عیسیٰ فوت نہیں ہوئے؟ جی میں یہ تو بتانے لگا. عیسیٰ ابن مریم چونکہ فوت نہیں ہوئے لہذا وہ واپس آ سکتے ہیں اسی اصول کے تحت. یعنی ہم دونوں اس چیز میں متفق ہیں کہ جو فوت ہو جائے وہ واپس نہیں آتا. آپ بھی یہ مانتے ہو؟ یہی میں مانتا ہوں. ایسا ہی ہے؟ بے شک. اب فرق یہ ہے کہ آپ یہ کہتے ہیں عیسیٰ ابن مریم بھی فوت ہو گئے، ہم کہتے ہیں وہ فوت نہیں ہوئے. جی اچھا، اب ہم آپ کے مطابق وہ فوت ہو گئے تو وہ واپس نہیں آ سکتے، ہمارے مطابق وہ فوت نہیں ہوئے تو وہ واپس آ سکتے ہیں. یہ فرق ہے. اب آپ نے سمجھنا ہے. جی جیسے آپ نے جو فوت نہیں ہوا وہ تو واپس آ سکتا ہے نا. یہاں پہ تھوڑا سا کنٹریڈکشن آتی ہے نا، مطلب کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے قرآن پاک میں کہ ہر جو نفس ہے اسے موت آنی ہے. ٹھیک ہے، ہر نفس ہے اس نے موت کا ذائقہ چکھنا، مگر آپ اور میں بھی تو زندہ ہے نا. تو چکنا ہی ہے نا ہم نے، کہ ہم نے ایک دفعہ مرنا نہیں ہے، 2000 سال ہم جیتے رہیں گے پھر مریں گے تو پھر چکنے. دیکھیں میری بات سنیں، کیا ہر آدمی ایک ہی عمر میں مرتا ہے؟ مختلف عمریں ہوتی ہیں. بات آگے بڑھ رہی ہے، میں واپس آپ کو لے کے آ رہا ہوں واپس اصول کی طرف. ٹھیک ہے نا؟ یہ بات بچکانا ہو جائے گی کہ 2000 سال تک بھائی کوئی 50 سال زندہ رہتا ہے، کوئی 80 رہتا ہے، کوئی ماں کے پیٹ میں فوت ہوتا ہے، کوئی پیدا ہو کے ہوتا ہے. کہ کل نفس ذائقۃ الموت کا مطلب یہ ہے کہ سب نے 1:01 پہ فوت ہو جانا. نہیں، ایسا نہیں ہوتا. نہیں بے شک ٹھیک ہے، آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن یہ دیکھیں نا بھائی، میں ایک چیز جانا چاہ رہا ہوں اس پہ آپ اور میں متفق ہو گئے کہ جو فوت ہوگا وہ واپس نہیں آئے گا. بے شک. مگر اگر جو فوت نہ ہو وہ تو واپس آ سکتا ہے نا. نہیں پھر بھی میری مطلب کہ انڈرسٹینڈنگ میں یہ بات نہیں دماغ میں جا رہی کہ مجھے یہاں پہ آ کے میرا دماغ جو ہے وہ مطلب کہ بالکل سن ہو جاتا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ جب سلسلہ ختم ہو گیا
नहीं, तो मैंने पूछा पुराने आपसे। नए की बहस क्यों है? या तो नहीं, सिलसिला खत्म है या सिलसिला जारी है। ये पुराने से नए से उसकी वजह मैं बताता हूँ, उसकी वजह मैं बताता हूँ, मगर आप कम से कम मेरे साथ तो चलें। इस मैं चीज का चाह रहा हूँ जवाब ना, तो आपको देखिए ना, देना मैंने चाहिए। बार बार वही सवाल कर रहा हूँ, इस लेकिन चीज का अभी जवाब तक उसकी एक्सप्लेनेशन नहीं सही मैं तरह बता, वो नहीं आएगी, वो क़यामत तक नहीं आएगी, वो छोड़ दें आप। मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ, वो आप जी सवाल समझे। देखिए, फैसला आपने नहीं सुनाना, क्योंकि बेशक फैसला सुनाना ईमानदारी को चैलेंज कर देता है कि क्या हम वाकई सिंसियर। मैंने अभी तक नहीं कहा कि आप मेरी बात समझना नहीं चाहते, मेरे पास एक जी बार भी सुना। जी पता है क्यों? क्योंकि मैं सिंसियरिटी के साथ चल रहा हूँ। मैं भी ये कह सकता हूँ कि आप मेरे साथ आज बैसी कर रहे हैं, मैंने नहीं कहा। मैंने अब सुनिए, की नहीं है आपके साथ। की नहीं है तो आप ये भी ना कहें कि अब मेरे सवाल का जवाब नहीं आ रहा, मेरे सवाल का जवाब नहीं आ रहा। ये नहीं कहें, कोशिश कर रहे हैं हम दोनों। जो मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं वो भी अभी तक आपने नहीं कहा, मगर मैं नहीं कहूंगा। पता है क्यों? क्योंकि हम दोनों कोशिश कर रहे हैं ईमानदारी के साथ। अच्छा, अब आपने वापस चलना है, उस सवाल की तरफ चलना है। मैं जब आपसे ये मुत्तफिक होकर कहता हूं कि जो फोत हो चुका है वो वापस नहीं आएगा, ठीक है। और इस पर आप दो टोक कहते हो कि बिल्कुल एग्री का, ऐसा ही है कि नहीं? जी जी बेशक। तो इस पे क्यों नहीं कहते कि अगर कोई जिंदा साबित हो जाए तो वो तो आ सकता है? इस पे हाँ ना तो करें, नहीं करते आप। वहां पे जो करें ना। कॉमन, वहां पे देखे ना, मुमकिन है कि ये जो बंदे की अपब्रिंगिंग है वो, मतलब कि अब मैंने बचपन से ये सुना है कि जो एक शख्स जो है वो 2000 साल तक कैसे जिंदा रह सकता है ना। मैं ये नहीं, मैं कह ही नहीं रहा, यही तो मैं कह रहा हूं। वो जी मेरे जिम्मे है, मेरे जिम्मे है कि मैं उसको अकली नकली बुनियादों के ऊपर या कुरान की अहादीस की बुनियाद के ऊपर करूं। जी ठीक है, अब ये कहते हैं ना कि कोई इंसान 2000 साल तक जिंदा नहीं रह सकता, ठीक है, कोई जी मसला नहीं। इस पर कई सवाल उठ सकते हैं। मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ, फौत हुआ शख्स वापस नहीं आता, ये आप जी और मैं एग्री करते हैं 110%। ठीक है। मगर कोई इंसान अगर फौत ना हो तो वो तो वापस आ सकता है। वापस आ सकेगा, बेशक आ सकेगा, लेकिन वो ये है, वहां पे मसला, मेरे दिमाग में मसला ये पैदा होता है नहीं, कि जब, हम सारी सारी चीज नहीं, मेरी बात सुन, हम सारी चीज स्किप करके सिर्फ एक उसूल तय करके फिर आगे डिटेल में जाएंगे ना। चलें ठीक है, मान लिया, ठीक है, जो जिंदा है वो वापस आ रहा है, ठीक है। एग्जैक्टली। अब ठीक है आपके नजदीक ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा ही नहीं है तो वो वापस नहीं आ सकते। जी एग्जैक्टली, ये है फॉर्मूला, ये आपने समझना है सबसे पहले। जी अब हम एक स्टेप क्लियर हो गया, ठीक अब हम है आगे बढ़ने लगे हैं। जी वो ये है, याद रखें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद कोई नया सिलसिला इसलिए जारी नहीं हो सकता कि आप हैं खातमुन नबीयीन। अब आपका ये जो सवाल था ना कि आमिर भाई ये कैसे है कि जो पहले आ गया हुआ है उसके आने से तो खत्म नबूवत नहीं टूट रही, जी नए आने वाले से तो टूट रही है। जी इस सारे सवाल, यानी इस सारे सवाल का जवाब इस पूरी एक्सरसाइज में छुपा हुआ है जो मैंने अभी आपके सामने किया है, जो हमने सारा एक्सप्लेन किया ना, उसमें छुपा हुआ है। वो जवाब ये है कि मिसाकुन नबीयीन की आयत में आपने कहा कि उसमें कहीं नहीं लिखा हुआ कि बाद में आने वाला। नहीं, आप गौर करते तो आपको पता चलता। दोबारा आयत को लगा दें, सूरह आले इमरान की आयत नंबर 81 में सुम्मा जाअकुम रसूलुन मुसद्दिकुन के अल्फाज है, सुम्मा, जिसका मतलब ये है कि पहले तमाम सिलसिला मुकम्मल होगा। सुम्मा लितराखी अरबी जुबान के अंदर कहते हैं, जो बताता है कि ये सुम्मा माकबल के मुकम्मल होने के बाद होने वाला अमल है। तो जब अंबिया से मिसाक पकड़ा कि तुम्हारे पास किताब और हिकमत आ चुके और फिर एक ऐसा रसूल आए जो तस्दीक करे जो तुम्हारे पास है, तो फिर तुम उस पर ईमान लाओगे। इसका मतलब है कि ये उन रसूलों से अहद लिया जा रहा है जो रसूल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले गुजरे होंगे। ये आयत बता रही है। अब ऐसा अगर इसमें वो रसूल शामिल होते जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद हैं, तो फिर ये नहीं होना चाहिए था कि सुम्मा जाअकुम रसूल, क्योंकि मिर्जा साहब तो आए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, मिर्जा साहब के बाद आए, मिर्जा साहब बाद में आए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। मगर इस आयत में कहा जा रहा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले अंबिया जो गुजरे हैं उनसे अहद लिया जाएगा। लिहाजा इस मिसाक की बुनियाद पर अगर कोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जो था वो आ जाए तो अहद नहीं टूटेगा, बल्कि अहद पूरा होगा और खत्म नबूवत की मोहर नहीं टूटेगी। अब सवाल ये उठता है कि ईसा इब्न मरियम ही क्यों आएंगे? क्योंकि वो जिंदा है। बाकी अंबिया क्यों नहीं आएंगे? क्योंकि वो फौत हो चुके हैं, जो आपकी बात है। मैं आपसे 110% एग्री करता हूं कि जो इंसान वाकईतन फौत हो चुका है वो वापस नहीं आएगा। अब ईसा इब्न मरियम के इस बुनियाद पर आने की वजह क्या है भला? क्योंकि वो पहले आ चुके हैं, लिहाजा बाद में आएंगे। तो चूंकि वो जिंदा है, वो फौत नहीं हुए, लिहाजा वो आ सकते हैं, और चूंकि वो पहले गुजर चुके हैं, मिसाक में शामिल है, लिहाजा वो बाद में आएंगे तो मोहर नहीं टूटेगी खत्म नबूवत की। अब आपका सवाल ये कि ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिंदा कैसे हैं? तो आपने एक जुमला बोला जिसका मतलब ये था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में ईसा इब्न मरियम पैदा होंगे। इसका मतलब है कि आप उन दलाइल की तरफ या पेशगोइयों की तरफ इशारा कर रहे हैं जो पेशगोइयां ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सेकंड कमिंग के हवाले से हैं। यानी मिर्जा, आपने कहा था कि मिर्जा साहब वो मसीह मऊद हैं जिनके आने की पेशगोइयां मौजूद हैं। जी मगर जब मैं उन अहादीस पर बड़ी भाई गौर करता हूं तो वहां पर एक स्पेसिफिक नाम मेंशन है, जिसका जो नाम है ईसा इब्न मरियम। ठीक है ठीक है, तो जब मैं ये देखता हूं ना ईसा इब्न मरियम, तो इसका मतलब है कि जो कुरान में अहदीस में तसलसल के साथ ये चीज बयान की गई है, तो साफ मालूम होता है कि ईसा इब्न मरियम जिंदा है, और जब वो सेकंड कमिंग में आएंगे तो वो वही ईसा इब्न मरियम होंगे जो रसूल बनी इसराइल थे, रादर देन के कोई नया शख्स। ठीक है। यहाँ पे मेरा एक आपसे सवाल है कि आपने कहा कि कुरान की रूह से हमें ये पता चलता है चंद आयात के थ्रू कि नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है। जी जी, वो पेश कर सकते हैं आप? जी मैं पेश कर देता हूं, बिल्कुल, एक मिनट दीजिएगा। वो डार भाई इमिन उम्मतिन सॉरी इमिन अहलिल किताबि इल्ला लयुमिनुन नबी, ये वो लगा दें। ये जी आपके सामने आता है 158 नंबर 158 उठा 159 लिया अपनी तरफ, और अल्लाह ताला जबरदस्त है, कमाल हिकमत वाला है। तो जी। इसमें मतलब कि रफा हो गया, मतलब कि उनको उठा लिया गया। जी, तो बल उठाने से सिर्फ मुराद नहीं, उठा नहीं लिया गया, जी, बल है। अपनी अगर आप 157 करेंगे तो वहां लिखा हुआ है कि ना तो उन्होंने कत्ल किया,
یہ 157 بھی اگر لے آئیں گے تینوں آ جاتی. یہ 157 اب پڑھتے ہیں نا ترتیب سے تک. یہ جو بل ہے نا حرف عطف, یہ بل آتا ہے ما قبل میں چھپے ابہام یا ایمبیگوٹی کو کلیئر کرنے کے لیے بات پہلے جملے میں, ٹھیک ہے. تو بل سے پہلے کا جو سینٹینس ہوتا ہے اس میں ایک ایمبیگوٹی رہ چکی ہوتی ہے کہ اچھا اگر یہ نہیں ہوا تو پھر کیا ہوا تھا. تو بل کے بعد والا جو سینٹینس ہوتا ہے وہ کلیئر کرتا ہے کہ یہ ہوا تھا. تو 157 میں انہوں نے اسے قتل کیا اور نہ ہی اسے سولی تھی بلکہ اس کی شبیہ پڑھا جائے ویسے, لیکن شبہ متفقون کے لیے معاملہ مشابہ ہو گیا ان کے لیے. اور جو لوگ اس کے بارے میں اختلاف میں پڑے ہوئے ہیں وہ یقیناً شکوک و شبہات میں ہیں. ان کے پاس اس زمن میں کوئی علم نہیں ہے سوائے اس کے کہ گمان کی پیروی کر رہے ہیں, اور یہ بات یقینی ہے کہ انہوں نے اسے قتل نہیں کیا. آگے 158. جی یہاں تک تو بات سمجھ آ گئی کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ میں نے ان کو نہ سولی پہ چڑھنے دیا نہ انہیں قتل ہونے دیا. اب بلکہ اللہ نے اسے اٹھا لیا اپنی طرف, اور اللہ تعالیٰ زبردست ہے, کمال حکمت والا. جی اب یہ ہے کہ برفع اللہ الیہ آیا ہے اس کانٹیکسٹ میں کہ نہ تو انہیں سولی چڑھایا گیا نہ انہیں قتل کیا گیا. جی اس دوران میں اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے اللہ نے ان کو اپنی طرف بلند کر لیا. اٹھا لیا لکھا ہوا, اس کا اٹھا لیا کا کیا مطلب ہے؟ اٹھا لیا یعنی اپنی طرف ان کو اٹھا لیا, اپنی طرف ایک محفوظ مقام کے اوپر اپنے پاس لے گئے. اللہ کی طرف اٹھنا جو مطلب کہ ایک عام روزمرہ زندگی کے اندر بھی جب ہم گفتگو آپس میں کرتے ہیں اللہ تمہیں اٹھا لے, اللہ نے اسے اٹھا لیا, تو اس سے تو مجھے تو یہی سمجھ آتی ہے کہ فوت ہونا, کہ اللہ جب کسی کو اٹھاتا ہے تو وہ جسم کے ساتھ نہیں بلکہ اس کی روح کو قبض کرتا ہے اور اپنی طرف اٹھا لیتا ہے. تو ایسا اسپیشل اس آیت میں کیا ہے کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہو کہ میں نے انہیں زندہ ان کے جسم کے سمیت آسمانوں پہ اٹھا لیا, وہ ہمیں کہاں سے پتہ چلے گا؟ ٹھیک ہے. اچھا بڑی بھائی سب سے پہلے آپ نے یہ چیز ذہن میں رکھنی ہے کہ اردو کے محاوروں اور عربی زبان کے استعمال میں فرق ہوتا ہے. جی یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اس میں کوئی شک نہیں, میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ اردو زبان عربی سے مل جل کر بنی ہے, مگر بہت سے عربی زبان کے استعمالات ہیں جو اردو زبان میں مستعمل نہیں, اور اردو زبان کے بہت سے محاورے ہیں جو عربی زبان میں نہیں استعمال ہوتے. ان میں سے ایک یہ ہے کہ جی اللہ نے اٹھا, یعنی جی اردو میں ہم کہتے ہیں جی فلاں کو اللہ نے اٹھا لیا, تو اس سے مراد ہم لیتے ہیں فوت. مگر عربی زبان میں جب یہ صیغہ استعمال ہوتا ہے رفع اللہ الیہ, الیہ کے صلہ کے ساتھ, اس کا مطلب فوت نہیں ہوتا. یعنی دوسرے لفظوں میں بڑی بھائی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ رفع اللہ الیہ کا مطلب ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو فوت کر دیا. جی تو پھر متوفی کا ترجمہ کیا کریں گے؟ مجھے تو عربی آتی نہیں ہے نا, یہ تو آپ بتائیں. ایگزیکٹلی آپ دیکھیں نا, مجھے یہ بتائیں انی متوفی کا ترجمہ بھی موت کرنا ہے, رافع کا الیہ کا ترجمہ بھی موت کرنا ہے, تو یہ تو فصاحت اور بلاغت کے خلاف ہے. یعنی اگر آپ یہ کہیں کہ میں نے بلند اپنی طرف اٹھانے کا ترجمہ کرنا ہے کہ اردو محاورے میں ہوتا ہے موت, تو قرآن میں اگر دیکھیں گے تو آئے گا متوفی کا و رافع کا, یہ لکھا ہوا ہے سامنے 3:55 میں, قال اللہ یا عیسیٰ انی متوفی کا, میں تجھے موت دوں, آپ کے ترجمے کے مطابق میں تجھے موت دوں گا, و رافع کا الیہ, اور میں تجھے اٹھا کے موت دوں گا, موت دے دوں گا, یعنی میں دوبارہ موت دوں گا. یہ ترجمہ غلط ہو جائے گا. لہذا قتل اور صلیب کے واقعے کی نفی اور اس سے سوال, یعنی مثال کے طور پر پتہ ہے کیا سوال ہوتا تھا بڑی بھائی, سوال یہ ہوتا تھا کہ اللہ کہہ رہے ہیں نہ انہوں نے صلیب دیا نہ قتل کیا, تو عیسیٰ علیہ السلام گئے کدھر؟ کیونکہ ولیکن شبہ لہم, یہودیوں کو بھی لگتا تھا کہ قتل کر دیا, مسیحیوں کو لگتا تھا کہ یار ہم نے دیکھا صلیب پہ بندہ چڑھا ہے, ان کا بھی عقیدہ تھا. تو ہوا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ شبہ لہم, ان پر شبہ پڑا, برفع اللہ الیہ, اللہ نے اپنی طرف ان کو بلند کر لیا, اپنی طرف اٹھا لیا. اب سوال یہ ہوتا تھا کہ یار بندہ زندہ اٹھا, یہ کبھی ہوتا ہی نہیں, اتنی دیر بندہ اٹھایا جائے اوپر کیسے؟ تو اللہ نے اس کا جواب دیا وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا, اللہ زبردست کمال اور حکمت والا ہے. اللہ کے لیے کیا چیز مشکل ہے؟ ٹھیک ہے. اب 159 کے اندر کرینہ موجود ہے جو بتاتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو جو بلند کیا ہے وہ آپ کی حیات کے اعتبار سے کیا ہے. وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ, کہ نہیں اہل کتاب میں سے مگر کہ وہ ضرور ایمان لائیں گے بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ, عیسیٰ علیہ السلام کی موت سے پہلے. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا, اور عیسیٰ علیہ السلام یا وہ شخص جو ایمان لے کے آئے گا اپنی قوم کے خلاف گواہ بن سکتا ہے, یا پھر یہ بھی اس کا ترجمہ ہو سکتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اہل کتاب کے خلاف کل قیامت کے دن گواہ ہوں گے اللہ کی بارگاہ میں. تو اس سے ایک چیز سمجھ آئی کرسٹل کلیئر, اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کے عقیدے کے خلاف جملہ پیش کیا ہے. عیسائی بھی مانتے تھے عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب دی گئی ہے, یہودی بھی مانتے صلیب دی گئی ہے, یہودی بھی مانتے تھے عیسیٰ علیہ السلام صلیب پر فوت ہوئے ہیں, مسیحی بھی مانتے ہیں کہ صلیب پر فوت ہوئے ہیں اور 3 دن تک قبر میں رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس کی نفی کرتے ہوئے کہا برفع اللہ الیہ, اس کا مطلب ہے اللہ اس عقیدے کی نفی کر کے ایک الگ چیز پہ, اور وہ کیا ہے؟ حیات, کہ نہ ان کو صلیب دی گئی نہ یہودی ان کو چھو پائے, اللہ نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا. یہ حقیقت. اب جب ہم یہ ثابت کر چکے, یہ مان چکے, اچھا پھر بڑی بھائی ایک مزے کی بات بتاؤں, جماعت احمدیہ جیسا کہ آپ نے کہا, اور مجھے بڑی اچھی بات لگی کہ آپ نے نا بڑے دو ٹوک اپنا موقف پیش کیا کہ آپ مرزا صاحب کو وہ عیسیٰ ابن مریم اور مسیح موعود مانتے ہیں جس کا ہم لوگ انتظار کر رہے ہیں. یہ مجھے آپ کا جملہ بڑا اچھا لگا, پتہ کیوں؟ اس نے آپ کو سمجھانے کے اعتبار سے میرا کام آسان کر دیا الحمدللہ. جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ آپ مرزا صاحب کو وہ مسیح موعود مانتے ہیں عیسیٰ ابن مریم جن کا انتظار کر رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ تواتر کے ساتھ عیسیٰ ابن مریم کے نام کے ساتھ پروفیسی اور پریڈکشن موجود ہے کہ وہ آئیں گے. یہی تو ان کے حیات کی دلیل ہے ہمارے نزدیک, یہی تو حیات کی دلیل ہے. ٹھیک ہے, لیکن وہاں پہ جیسا کہ آپ کو اس چیز کا علم ہوگا کہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کے اندر جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عیسیٰ کو ریفر کر کے جو حدیثیں بیان کی ہیں,
जी। उनमें से 2 ईसा इब्ने मरियम निकलते हैं। एक हैं जो काले घुंघराले बालों वाले होंगे और एक लाल बालों वाले जो हजरत ईसा है उनको देखा है। तो उसके वो जो कॉन्ट्राडिक्शन है वो क्यों है कि दोनों को ईसा इब्ने मरियम कहा गया है, लेकिन दोनों की जो पहचान है वो अलग अलग बताई गई है। एक को सुर्ख बालों वाला, सुर्ख रंग वाला, एक जरा गंदुमी रंग वाला, काले बालों वाला, घुंघराले बालों वाला, जिसके बालों से पानी बह रहा है। ये आपको है इस चीज का? जी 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 मुझे नॉलेज है इस चीज का। अच्छा बड़ी भाई, इसमें आपने ये फर्क समझना है कि जो सही मुस्लिम की रिवायत में सुर्ख रंग है, हजरत सालिम जो रावी हैं वो कसम खाकर कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुर्ख रंग का ही नहीं है। तो ये आपने याद रखना है कि उन रवायतों में रावी को अल्फाज के गलत इस्तेमाल करने की वजह से नंबर 1 उसका एक जवाब ये है कि रावी ने जो लफ्ज इस्तेमाल किए हैं, हजरत सालिम कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने सुर्ख का ही नहीं, नंबर 1। एक तो ये चीज है, ठीक है। दूसरी चीज ये है कि अल्लाह के रसूल ने 2 मकामात पर, दोनों मकामात पर, नंबर 1 हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जब आपने आमद अव्वल के हवाले से देखा, ठीक है, और दूसरा ये कि जब आपने उनको कातिल दज्जाल के तनाजुर में यानी सेकंड कमिंग के हवाले से देखा, तो आपने पता क्या फरमाया? आपने फरमाया कि नबी ये आपके सामने लिखा है, ला वल्लाही मा काला रसूल, ये देखा हदीस आपके सामने, भाई ने खोल दिया, अल्लाह खैर दे डार भाई को बर वक्त हवाला दिखा रहे हैं। काला ला वल्लाही, अल्लाह की कसम, मा काला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं कहा, आगे करो, अल्लाह की कसम, सालिम कहते हैं अल्लाह के रसूल ने नहीं कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ली ईसा अहमर, के ईसा अलैहि सलाम लाल कलर के हैं। कसम खाकर हजरत सालिम ने कहा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाल नहीं कहा। ये अल्लाह भाई ने कौन सी किताब से निकाला हुआ है? सही बुखारी। सही बुखारी से। अच्छा ठीक है जी, ये आपको दिखा दें, हदीस नंबर दिखा दें भाई को जी, नीचे लाएं, थोड़ा सा जूम आउट, बुखारी 3441 है, देखो, जज़ाकल्लाह भाई, अल्लाह को जज़ा खैर, ठीक है। अच्छा बड़ी भाई वापस आते हैं, मैं समझाने के लिए आपको कहता हूं, यहाँ दूसरा जवाब इसका, ये फर्स्ट जवाब हो गया। दूसरा जवाब इसका ये है बड़ी भाई कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों ईसा अलैहिस्सलाम का हुलिया बयान करते बाद ना, या उस कॉन्टेक्स्ट में दूसरे तुर्क में, एक सहाबी जिनका नाम है उरवा बिन मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हु, उनसे मुशाबत किया। आपने कहा कि ईसा इब्ने मरियम पता किसकी तरह लग रहे थे दोनों बार? उरवा बिन मसूद। अब उरवा बिन मसूद तो एक थे, 2 तो नहीं थे जी, एक थे, तो आपने दोनों दफा हुलिये को उरवा बिन मसूद से रज़ी अल्लाह अन्हु से तशबीह दी। अब आ जाए तीसरी चीज के ऊपर बड़ी भाई, तीसरी चीज ये है कि हमें यार ये सोचना चाहिए कि अगर ईसा अलैहिस्सलाम के 2 हुलिये बयान किए गए थे, ठीक है, मैं आपसे एग्री करता हूँ, पहले ईसा अलैहिस्सलाम का जो हुलिया, अगर आपकी बात को मान लूं कि 2 हुलिया हैं, एक वो हुलिया है जो रसूलन जो पहले ईसा इब्ने मरियम थे, और दूसरा का वो हुलिया है ईसा इब्ने मरियम का जो बाद में आएंगे, जो सेकंड कमिंग है, तो आपके बकौल सेकंड कमिंग तो मिर्जा साहब की है, तो मैं उस हदीस को सामने रखता हूं। आप मुझे मिर्जा साहब की कोई तस्वीर दिखाएं जिसमें मिर्जा साहब उस हुलिये के साथ मैच करते हो। पता कितने बाल हैं, कंधों जितने लटकते, मिर्जा साहब की कोई तस्वीर ही नहीं है उस हुलिये की। तो आप खुद सोचें जी, आप खुद सोचें बड़ी भाई, पूरी ईमानदारी, पूरी ऑनेस्टी के साथ बैठे, एनालाइज करें कि अगर हमने इस यानी क्या हमने इन 2 हुलियों को सिर्फ ईसा अलैहिस्सलाम की वफात के लिए इस्तेमाल करना है, या हमने हकीकी तौर पर सेकंड कमिंग को जस्टिफाई करना है? अगर तो आपने इस हदीस को ईसा अलैहिस्सलाम की सिर्फ वफात साबित करने के लिए करना है, तो फिर तो मैं कुछ नहीं कर सकता। मगर अगर आपने सेकंड कमिंग भी जस्टिफाई करनी है मिर्जा साहब की, तो फिर आपको देखना होगा कि दूसरा हुलिया मिर्जा साहब के हुलिये के साथ मैच नहीं करता, अनफॉर्चुनेटली। जी ठीक होगा, चलें, ये भी मुझे नई रेफरेंस मिल गई है, क्योंकि अभी तक तो मेरा ये गुमान था कि वहाँ पे 2 ईसा इब्ने मरियम का, और ये तो आपको भी इस चीज़ का इल्म है कि तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा जो थे उन्हें हज़रत मोहम्मद सल्लम का नाम अहमद बताया गया था, उन्होंने पेश कोई की थी कि अहमद नाम का नबी आएगा। मूसा अलैहिस्सलाम को जी जी, उनकी किताबों में कि अहमद आएगा, कि नबी पाक सल्लम को अहमद के नाम से पुकारा गया। नहीं ऐसा नहीं। अच्छा मतलब कि बात आपने नाम लिया बड़ी भाई, तो मैं आपके इजाफे के लिए बताऊं कि इसी हदीस के अंदर भी मुख्तलिफ तुर्क में मूसा अलैहिस्सलाम के भी 2 हुलिये बयान किए गए हैं, तो क्या मूसा अलैहिस्सलाम 2 होंगे? वो उसकी रेफरेंस है आपके पास? जी जी, इन्हीं तुर्क में है डार भाई, अगर दिखा सकते हैं तो इसी तुर्क में आगे ईसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम के भी 2 हुलिये बयान किए गए, अगर कोई बंदा ये समझे तो बेसिकली ये 2 हुलिये नहीं है, अल्फाज के चुनाव में फर्क है। होता क्या है कि बाज़ औक़ात इजाफत बालों की तरफ की गई है, बाज़ औक़ात जो चौड़ाई है उसकी इजाफत कंधों की तरफ की गई है। इन्हीं मालूम होता है कि घने बाल हैं और दूसरी तरफ होता है चौड़े कंधे हैं, तो उससे ये मालूम होता है कि जैसे 2 हुलिये हैं, तो ऐसा होता नहीं। जैसे मिर्जा साहब के हवाले से मुख्तलिफ हुलियों का जिक्र आपको मिलता है, खैर हम इस डिटेल में नहीं जाते। बड़ी भाई उस तरफ आ जाते हैं कि जो आपने अभी पूछा, क्या पूछ रहे थे आप, जो बात कर रहे थे, मतलब कि जो आपने कहा था ना कि ईसा इब्ने मरियम की जो पहचान है वो तो हमें कुरान पाक ने बताया कि वो हजरत मरियम के बेटे थे और उन पे वो नबी थे अल्लाह के, और उन पे शरीयत भी नाजिल हुई, तो इस वजह से मतलब कि हमें पता है कि एक ही ईसा इब्ने मरियम हो सकता है। मैं इसलिए वो मतलब एग्जांपल लेके आना चाह रहा था कि हजरत मूसा ने भी जब नबी पाक सल्लम की पेशगोई की थी तो उन्होंने कहा था अहमद नाम का नबी होगा, लेकिन नबी पाक सल्लम का नाम जो था वो मोहम्मद था, लेकिन हमें पता चलता है कि आसमानों पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जो है वो अहमद है, लेकिन जमीनी नाम जो था उनका मोहम्मद है। नहीं, मैं आपको एक चीज बताता हूँ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोई जो तौरात के अंदर मौजूद है मिर्जा साहब के बकौल वो मोहम्मद नाम से है, और जो इंजील में है वो अहमद नाम से है। जी। मिर्जा साहब ने अल हकम अखबार के अंदर लिखा है, हवाला मैं आपको दिखा दूंगा। अच्छा, इसमें बड़ी भाई हमें समझ रहे हैं, मोहम्मद नाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो पेशगोई है वो मूसा अलैहिस्सलाम ने की है, मगर जो इंजील में है उसका जिक्र सूरह सफ में मिलता है, इस्मुहु अहमद मुबश्शिरन बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद। मिर्जा साहब ने कहा है कि ये जो वर्ड है फरकलीत, ये बेसिकली अहमद है,
ٹھیک ہے یہ بیان کیا. ٹھیک ہے. بشیر الدین صاحب نے ان کو نگیٹ کیا. تو یہ سمجھنا آپ نے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم محمد بھی تھے اور احمد بھی تھے, اور یہ دونوں نام آپ کے بڑی بھائی یہ دونوں نام آپ کے ذاتی تھے. جی اصل میں جماعت کا جو موقف ہے, اگر آپ مزید اسٹڈیز میں کریں گے نا, ریسرچ کریں گے, تو آپ کو پتا چلے گا کہ جماعت یہ کہتی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی نام محمد تھا, صفاتی نام احمد تھا. یہ بات یعنی ہاف ٹھیک ہے, پارشلی ٹھیک ہے, پارشلی غلط. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت بے شک احمد ہے, آپ کی صفت محمد بھی ہے, مگر آپ کا ذاتی نام محمد بھی ہے اور آپ کا ذاتی نام احمد بھی ہے. مرزا صاحب نے ملفوظات کے اندر لکھا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 ہی نام تھے, اسٹریس دے کے 2 ہی نام تھے, ایک محمد, احمد. اور انہوں نے بیان کیا کہ میں نے اپنی جماعت کا نام جماعت احمدیہ اسی نام کی بنیاد پر رکھا ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی نام ہے, اوبویسلی احمد, اس بنیاد پر نام رکھا. تو بہترین. عامر حق صاحب, آپ کا نام پورا عامر حق ہے؟ جی بھائی. عامر حق صاحب, بہت اچھا لگا آپ کے ساتھ بات کر کے. میں امید کرتا ہوں کہ اگر تمام مکتبہ فکر والے لوگ جو ہیں, اگر اپنی دلیلوں کے ساتھ یا اس لہجے کے ساتھ, جو لہجہ کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مشابہ ہے, اگر ہم ایک دوسرے کے ساتھ پیار کے ساتھ دلیلوں کے ساتھ اگر بات کریں گے تو ہمارے اندر یہ اتنی مطلب کہ غلطیاں یا لڑائیاں جھگڑے جو ہیں یہ ختم ہو سکتے ہیں. جو اسلام کی جو اصل تعلیم ہے, جو اصل پکچر ہے, وہ غیر مسلموں کے سامنے جائے گی. لیکن جب ہم آپس میں ہی لڑ کے ایک دوسرے کو کافر, تم فلانا, تم دھمکانا کریں گے, تو اس سے نفرت پیدا ہوگی, اس سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا. ایز اے مسلم جس نے کلمہ پڑھا ہوا ہے, اللہ اور اللہ کے رسول کو سچا نبی مانتا ہے, ٹھیک ہے, اگر آپ اسے دھتکار کے دور بھیج دیں گے, اسے گالی گلوچ دیں گے, اس کے عقیدے کو گالی دیں گے, تو یہ ایک ہیومن نیچر ہے کہ وہ ظاہر سی بات ہے آپ کے مخالف ہوگا. لیکن اگر آپ اسے پیار سے سمجھانے کی کوشش کریں گے تو وہ میرے خیال سے ایک بہتر طریقہ ہے. جو آپ کر رہے ہیں بہت اچھا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے. باقی جو علمی اختلافات ہیں, میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ میرا علم اتنا وسیع نہیں ہے کہ میں آپ کو ہر چیز کا جواب دے سکوں, یا مطلب کہ آپ کی ہر بات کو سمجھ بھی نہیں ابھی سکتا نا, کیونکہ میں ابھی لرننگ پروسیس میں ہوں, میں ابھی اسٹڈی کر رہا ہوں ان چیزوں کو. آپ اپنا ٹائم لیں بڑی بھائی. میں صرف میں یہ چیز کہوں گا اس سے پہلے کہ آپ جائیں, بلکہ میں یہ کہوں گا آپ بیٹھیں, مزید دوست صاحب آپ کی کو آپ سے بات ہوگی, وہ آپ سے شیئر کرنا چاہیں گے جو ہماری گفتگو ہوئی ہے. میں البتہ میں کنکلوژن کے طور پر یہ کہوں کہ یہ آپ کی اچھائی ہے کہ میں اس طرح بات کر پایا ہوں, ورنہ ہمیں بھی احمدیوں سے بات کرنے میں اتنی دقت ہوتی ہے کہ وہ نہ ہماری بات سنتے ہیں نہ سمجھتے ہیں. تو میں احمدی دوست اگر سن رہے ہیں تو جس طرح آپ نے مسلمانوں سے کہا, میں احمدی دوستوں سے کہتا ہوں کہ خدا را یہ جو بڑی بھائی آئے ہیں ان کے ساتھ ہماری بات ہوئی ہے, مجھے کوئی دقت نہیں ہوئی, کوئی آوازیں بلند نہیں ہوئی, کوئی گالی گلوچ نہیں ہوئی, کوئی بلاسفیمی, کوئی بدتمیزی نہیں ہوئی, کوئی مرزا صاحب کے بارے میں نے کوئی غلط بات نہیں کی, نہ آپ نے سنی. اس طرح بن کے آؤ, مشتاق زمانے میں پاؤ گے نہیں, گرچہ ڈھونڈو گے چراغ رخ زیبا لے کر. ان دوستوں کی طرح آؤ, بڑی بھائی کی طرح, آپ کو ہمیشہ اچھے سے بات ملے گی. اب یہ آتے ہیں آ کے ہمارے ساتھ پھڈا پنگا کریں جو دوسرے لوگ ہیں, تو بھائی پھر ہمارے لیے مجبوری ہو جاتا ہے. اور میں نے میجورٹی جو دیکھی ہے غیر احمدی, یہ یقین مانے آپ کے ساتھ یہ پہلا ایکسپیرینس, میں پہلا غیر احمدی دیکھ رہا ہوں جو اتنے مہذب طریقے سے دلیل کے ساتھ بات کرتا ہے, حوصلے کے ساتھ بات کرتا ہے, اپنی بھی سناتا ہے اور اگلے کی بھی سنتا ہے. اللہ تعالیٰ, میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سب کو یہ حوصلہ عطا کرے. آمین, جزاک اللہ دونوں طرف سے, اللہ کو جزائے خیر دے. مجھے بھی بہت زمانے بعد کسی احمدی بھائی سے بات کر کے واقعتاً مزہ آیا. اور آپ نے نوٹ کیا کہ میں نے سٹارٹ میں پہلے آپ سے کہا تھا کہ ہم پوری ایمانداری کے ساتھ چلیں گے, 2 ٹوک موقف آئے گا, آپ کی طرف سے مجھے اچھا لگا. اور جو آپ نے سٹارٹ میں کہا تھا کہ آپ کوئی اسکالر نہیں, کوئی مربی نہیں, یا کوئی آپ کے پاس نہیں, میری دونوں طرف ایسے ہی ہے. میں بھی ایسے آپ کی طرح سیکھا ہوا ہوں اور ابھی بھی سیکھ رہا ہوں. آپ سے کئی چیزیں میں نے سیکھی, بات کرتے ہوئے کئی چیزیں آئیں. تو اللہ کو خیر دے. بڑی بھائی مجھے بات کر کے اچھا لگا, اور میں چاہوں گا کہ میں کوشش کروں گا آپ جیسے دوست زیادہ ہوں تاکہ ہم بھی اچھے لوگوں کی طرح بات کر سکیں, اور نیکسٹ بھی آپ سے بات ہوگی. میں چاہوں گا پبلک اپنا کوئی جو اسٹیج پہ موجود ہیں بڑی بھائی کے لیے کچھ سجیشن ہو, کوئی بات ہو, تو جس طرح گفتگو رہی, میں نے جیسے وعدہ کیا تھا کہ میری طرف سے گارنٹی ہے جیسے بات شروع ہوگی امید کے ساتھ, انصاف کے ساتھ, ایمانداری کے ساتھ, ویسے ہی کنکلوڈ ہوگی. میں الحمدللہ اپنی بات کے اوپر قائم رہا اور بڑی بھائی بھی اپنی بات پہ قائم رہے. جزاک اللہ.